बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व आलिहि व इतरतिहि बिअदद कुल्लि मालूम लका। अस्तगफिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि या हय्य या क़य्यूम। ऐ अल्लाह, बेशक मैं तुझसे सवाल करता हूँ तेरे उस नाम से जो पाक है, पाकीज़ा है, मुबारक है, सबसे ज़्यादा पसंद है तुझको, वो नाम जिसके साथ आपसे दुआ मांगी जाए तो आप कबूल फरमाते हैं, और जब उसके साथ आपसे सवाल किया जाए तो आप अता फरमाते हैं, और जब उसके साथ आपकी रहमत मांगी जाए तो आप रहम फरमाते हैं, और जब उसके साथ फराखी मांगी जाए तो आप फराखी अता फरमाते हैं। ऐ अल्लाह, मैं तुझसे तेरी ख़ास रहमत मांगता हूँ कि तू इससे मेरे दिल को हदायत दे, और इससे तू मेरे काम को मुजतमा फरमा दे, और इससे तू मेरी परगंदा हालत को संवार दे, और इससे तू मेरे बातन की इस्लाह कर दे, और इससे तू मेरे ज़ाहिर को बुलंद कर दे, और इससे मेरे अमल को पाकीज़ा बना दे, और इससे तू मेरे दिल में रास्ती डाल दे, और इससे तू मेरी उल्फत को लौटा दे, और इससे तू मुझे हर बुराई से बचा ले। ऐ अल्लाह, मुझे ऐसा ईमान और यकीन अता कर जिसके बाद कुफ्र ना हो, और ऐसी रहमत के उसके ज़रिए मैं इज़्ज़त की बुलंदी हासिल करूं दुनिया में और आखिरत में। ऐ अल्लाह, मैं तुझसे सवाल करता हूँ फ़ैसले की कामयाबी का, और शहीदों के मर्तबे का, और सादतमंदों जैसी ज़िंदगी का, और दुश्मनों पर फ़तह और नुसरत का। ऐ अल्लाह, मैं तेरे हजूर अपनी आजत पेश करता हूँ, अगरचे मेरी राय कोताह है और मेरा अमल ज़ईफ़ है। मैं तेरी रहमत का मोहताज हूँ, बस मैं तुझसे मांगता हूँ ऐ मामलात का फ़ैसला करने वाले, और ऐ सीनों के शफा देने वाले, जिस तरह के तू समंदरों के दरमियान पनाह देता है, मुझे पनाह दे दोज़ख के अजाब से, और हलाकत की पुकार से, और कबूर के फितने से। ऐ अल्लाह, तू खालिक में मखलूक, तू मालिक में ममलूक, तू कादिर में मकदूर, तू सतार में मस्तूर, तू गफ़ार में मग़फ़ूर, तू जाबर में मजबूर, तू हाकिम में महकूम, तू अकबर में आखिर, तू मोइज़ में आजिज़, तू परवर में परवरदा, तू जलील में जलील। मेरे मौला, मुझे चार चीज़ों से पनाह बख्श, सकरातुल मौत से, कब्र के अज़ाब से, हशर के हिसाब से, और दोज़ख की आग से। ऐ अल्लाह, मजबूत रस्सी वाले और दुरुस्त काम करने वाले, और मैं तुझसे मांगता हूँ अमन खौफ के दिन में और जन्नत हमेशगी के दिन में, ऐसे मुक़र्रबीन के साथ जो तौहीद की गवाही देने वाले, रुकू सिजदा करने वाले, और अहद व पैमा को पूरा करने वाले हैं। यकीनन तू बहुत मेहरबान, बहुत मोहब्बत करने वाला है, और बेशक तू कर डालता है जिसका तू इरादा करता है। ऐ अल्लाह, हमें बना दे हदायत की तरफ बुलाने वाला, हदायत पे चलने वाला, ना जो ना गुमराह हो और ना गुमराह करने वाला हो, जो तेरे दोस्तों से दोस्ती करने वाला हो और तेरे दुश्मनों से दुश्मनी करने वाला हो। तेरी मोहब्बत की वजह से हम उनसे मोहब्बत करें, और तेरी अदावत की वजह से हम उन लोगों से अदावत रखें जो तेरे मुखालिफ हैं। ऐ अल्लाह, ये मेरी दुआ है और इसे कबूल करना तेरा काम है, और ये मेरी कोशिश है और तुझी ही पे मेरा भरोसा है। ऐ अल्लाह, कर दे तू मेरे लिए नूर मेरे दिल में, और नूर मेरी कब्र में, और नूर मेरे आगे, और नूर मेरे पीछे, और नूर मेरे दाएं, और नूर मेरे बाएं, और नूर मेरे ऊपर, और नूर मेरे नीचे, और नूर मेरे कानों में, और नूर मेरी आँखों में, और नूर मेरे बालों में, और नूर मेरी जिल्द में, और नूर मेरे गोश्त में, और नूर मेरे खून में, और नूर मेरी हड्डियों में। ऐ अल्लाह, पुरज़मत कर दे तू मेरे लिए नूर को, और अता कर मुझे नूर, और बना दे मेरे लिए नूर ही नूर। पाक है वो ज़ात जिसने इज़्ज़त की चादर ओढ़ी और इस चीज़ को बयान भी किया। पाक है वो ज़ात जिसने बुजुर्गी का लिबास पहना और इससे मुशर्रफ है। पाक है वो ज़ात के तस्बीह किसी को लायक नहीं सिवाय उसके।
پاک ہے احسان اور نعمتوں والی ذات، پاک ہے بزرگی اور عزت والی ذات، اور پاک ہے جلال اور اکرام والی ذات۔ یا اللہ یا رحمان و یا رحیم و یا حی و یا قیوم و یا ذوالجلال والاکرام، بے شک تو بادشاہ ہے، تو ہی بادشاہ ہے۔ اے بادشاہوں کے بادشاہ، تیرا فرمان ہے مجھ سے دعا مانگو میں قبول کروں گا۔ یا اللہ میں تجھ سے دعا کرتا ہوں، میری دعا قبول فرما۔ یا اللہ میں تجھے پکارتا ہوں، میری پکار سن۔ یا اللہ میں کسی غیر سے نہیں مانگتا، تجھ سے مانگتا ہوں، تجھ سے سوال کرتا ہوں، میرا سوال قبول فرما، میرا سوال پورا فرما، اور میں تجھ سے دین اور دنیا کی بھلائی مانگتا ہوں۔ یا اللہ میں تجھ سے بخشش چاہتا ہوں، مجھے بخش دے۔ یا اللہ میں توبہ کرتا ہوں، میری توبہ قبول فرما۔ یا اللہ میں تجھ سے اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کرتا ہوں، میری مغفرت فرما۔ یا اللہ بے شک میں نے اپنی جان پر ظلم کیا ہے، میں تجھے پکارتا ہوں، میری پکار سن۔ میں تجھ سے معافی مانگتا ہوں، میرے گناہ معاف فرما۔ یا اللہ میں بھوکا ہوں، مجھے رزق دے۔ یا اللہ میں مظلوم ہوں، یا اللہ میری مدد فرما۔ یا اللہ میں مجرم ہوں، میری گردن آزاد فرما۔ یا اللہ میں مصیبت زدہ ہوں، میری تکلیف دور فرما۔ اے اللہ پروردگار لوگوں کے دور کرنے والے تکلیف کے شفا عطا فرما، تو ہی شفا عطا کرنے والا ہے۔ اے اللہ بخش دے مجھے اور رحم کر مجھ پر، اور تندرستی عطا کر مجھے، اور رزق عطا کر مجھے، اور ہدایت دے مجھے۔ اے اللہ امن دے اپنی قدرت میں اور داخل کر لے اپنی رحمت میں مجھے، اور گزار دے اپنی عطاعت میں میری عمر، اور خاتمہ کر میرا سب سے اچھے عمل پر، اور کر دے ثواب اس کا جنت۔ یا اللہ یا رحمان و یا رحیم و یا حی و یا قیوم و یا ذوالجلال والاکرام، تیرے لطف و کرم میں تیرے ملک میں بسنے والے کروڑ ہا مسلمان ایک مرکز پہ متحد ہوں، اور وہ مرکز اسلامستان ہو، تیرے حکم کے محکوم ہو کر تیری ساری دنیا پہ حاکم ہو، اور ان کی یہ حاکمیت سرمدی ہو، سدا قائم رہے۔ اے ارض و سما کے خالق و مالک، ایمان تیری نصرت اور تاریخ تیری قدرت کی منتظر ہے، ہمیں ہماری کھوئی ہوئی تمکنت عنایت فرما۔ عالم کو عمل، مومن کو کردار، مجاہد کو شجاعت، اور فقر کو زہد و تقوی عنایت فرما۔ یا اللہ اپنے حبیب اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیشہ قائم و دائم رہنے والی نبوت اور رسالت کے صدقے ملت اسلامیہ کی ناموس کو بلند فرما۔ وہ گزرا ہوا دور، وہ چھنی ہوئی عظمتیں، وہ کھوئی ہوئی رفتیں، وہ لٹی ہوئی ستوتیں پھر سے لا۔ تیرا یہ ملک پاکستان ایک بار نہیں کئی بار آزمایا جا چکا ہے، اب یہ تیری دلجوئی کا مستحق ہے، تو اس پہ اپنی رحمت نازل فرما۔ تیرے لطف و کرم سے تیرے اس ملک کا اقبال بلند ہو، اس کی ہاں اور نہ میں اقوام عالم کے فیصلے ہوا کریں، اس کو ملکوں کی سرداری عنایت فرما، اور کھوئی ہوئی عظمت و وقار کو پھر سے بحال فرما۔ ہمارے اعمال تو جیسے بھی ہیں ہی، ہم سے درگزر فرما، اور ہمیں ہمارا کھویا ہوا مقام بخش۔ یا اللہ یہ تمام دعائیں تقدس ماں پیر و مرشد حضرت ابو انیس محمد برکت علی لدھیانوی قدس سرہ العزیز ہی کے الفاظ میں انہی کی وساطت سے تیرے حضور پیش کی، قبول فرما۔ بو انیس شیخ عالم واجی برکت علی، فقر و ترک و سمت میں وہ پیکرے صبر و رضا، یا الہی شاہ برکت کی ولایت کے طفیل، ذکر و فکر و خدمت و تبلیغ ہو مجھ کو عطا۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، آمین یا